अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं व्यूज मैटर। मैं हूं वली डार। दोस्तों, इस वक्त अरबों मुसलमान ईरान के हमले का इंतजार कर रहे हैं। इस वक्त अरब ममालिक, इस वक्त मुस्लिम ममालिक तमाम तर ईरान की तरफ देख रहे हैं कि कब ईरान इसराइल पर हमला करेगा। लेकिन ये तमाम तर ममालिक खुद से हमला करने का प्लान नहीं कर रहे, खुद ये कोशिश भी नहीं कर रहे कि वो इसराइल पर हमला करने का सोचे भी, या कुछ इसके ऊपर कोई प्लान मुरतब कर लें कि भाई किस तरह से हमने इसराइल के खिलाफ स्ट्रेटजी बनानी है, हम क्या कर सकते हैं एज अ मुस्लिम कंट्री। लेकिन तमाम तब अरब ममालिक जो है ना इस वक्त, और जो मुस्लिम कंट्रीज हैं और जो अरबों की तादाद है मुसलमानों की, वो इस वक्त सारे ईरान की तरफ देख रहे हैं कि कब ईरान इसराइल पर जवाबी हमला करेगा। नाज़रीन, मैं आपको आज के इस व्लॉग के अंदर तीन बड़ी अहम डेवलपमेंट से मैंने आपको अपडेट करना है। बहुत अहम खबरें हैं तीन आपके साथ शेयर करने के लिए, लेकिन वो तीन खबरें शेयर करने से पहले मैं आपको ये बता दूं कि सुप्रीम लीडर ऑफ ईरान आयतुल्लाह अली खामनाई जो हैं, अब से कुछ देर कबल उनका बयान सामने आया। उन्होंने कहा कि भाई जो इसराइल ने शरारत की है ना, और उसका जो है ना उनको अब सबक सिखाना ज़रूरी हो गया। अब ये सोचें आप कि जिसको इसराइल इतना बड़ा हमला कह रहा है कि हमने बड़ा ज़बरदस्त हमला किया, बड़ी स्ट्रेटजी हमारी ज़बरदस्ती, हमने ये कर दिया वो कर दिया, उसको उन्होंने सिर्फ शरारत कहकर बात ख़त्म कर दी कि इतनी महदूद चीज़ उन्होंने इसको कहा। लेकिन वो कह रहे हैं कि इस शरारत की भी सज़ा मिलेगी। जो आपने ये एडवेंचर करने की नाकाम कोशिश की है, जिसमें आपको हजीमत का सामना हुआ है, जिसमें आपको ज़िल्लत का सामना हुआ है, उसकी भी आपको सज़ा दी जाएगी। अच्छा नाज़रीन, मैं आपको जल्दी से पहले तीन खबरें बताता हूँ क्या है, उसके बाद उसकी तफसीलात आपके सामने रखूंगा। पहली खबर दोस्तों ये है कि ईरान की सड़कों पर गुज़िश्ता रोज़ हज़ारों लोग निकले, हज़ारों की तादाद में मुख्तलिफ शहरों के अंदर लोग सड़कों पर निकले, और उन्होंने तीन चीज़ें सामने रखी ईरानी हुकूमत की। वो तीन चीज़ें क्या उन्होंने सामने रखी आपको बताता हूँ। इसके साथ साथ दूसरी जो डेवलपमेंट है वो ये है कि तैयब उर्दवान यानी कि जो तुर्किया के सदर हैं, मोहम्मद बिन सलमान, सऊदी अरेबिया के, पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और जो दीगर मुस्लिम ममालिक हैं, उनका बड़ा ही सख्त रिएक्शन सामने आया है, और उनके रोल के हवाले से कुछ बहुत अहम चीज़ें इसकी हम बात करेंगे। यमन ने यानी कि जो वहाँ पर हौसी हैं, यमनी फौज है, उन्होंने एक बड़ा अहम किस्म का मुतालिबा किया है, एक बड़ा अहम किस्म का मशवरा कह सकते हैं आप इसको, सामने आया है, जिस पर बात करनी आज के इस व्लॉग के अंदर बेहद ज़रूरी है। तो नाज़रीन, सबसे पहले जो खबर मैंने आपको देनी है वो ये है कि ईरान की सड़कों पर हज़ारों लोगों ने बाहर निकलकर कुछ मुतालिबात सामने रखे, कुछ चीज़ें उन्होंने सामने रखी। मैं आपको बताता हूँ तीन चीज़ें क्या हैं। सबसे पहले तो ईरान की जो अवाम है, उन्होंने अपनी जो फौज है, अपनी जो हुकूमत है, वहाँ की जो तमाम तरफ फोर्सेज हैं, उनको खिरात तहसीन पेश किया, उनको उन्होंने ट्रिब्यूट पेश किया, उन्होंने उनको भरपूर अप्रिशिएट किया इस बात के ऊपर कि उन्होंने इसराइलियों को मुंह तोड़ जवाब दिया है। जो हमला करने की एक नाकाम कोशिश उन्होंने की है, जिस पर उनको जिल्लत का सामना हुआ है, उस पर उन्होंने उनको अप्रिशिएट किया और कहा कि हमारे डिफेंस सिस्टम ने जिस तरह भरपूर रिस्पॉन्ड पर वक्त रिस्पॉन्ड किया, वो काबिल तारीफ है। और हम अपनी फौज के साथ, अपनी जो हमारी गवर्नमेंट है वहाँ पर, जो सुप्रीम लीडर हैं, हम उनके साथ खड़े हैं, और हम हर महाज के लिए, हर नए जंग के लिए हम तैयार हैं, हम वक्त तैयार हैं। इसके साथ साथ दूसरी चीज जो उन्होंने सामने रखी, वो रखा एक बड़ा ही अहम मुतालिबा दोस्तों ये किया जा रहा है कि ऑपरेशन का आगाज किया जाए इसराइल के खिलाफ, और वो ऑपरेशन है वादा सादिक 3। इसका आगाज करने के लिए लोग अब प्रेशराइज कर रहे हैं ईरान की गवर्नमेंट को कि अब ये वक्त आ गया कि इनको, जो इन्होंने एडवेंचर करने की कोशिश की है, जो इन्होंने एक शरारत करने की कोशिश की है, उसका उनको एक तगड़ा किस्म का जवाब मिले, और उनको लगे पता कि ईरान के साथ दोबारा ऐसी हरकत करने का सोचना भी नहीं, क्योंकि हम ताकत में आपसे बहुत ज़्यादा आगे हैं, और हम आपके इस एडवेंचर का आपको बड़ा ज़बरदस्त किस्म का जो है ना वो जवाब देंगे। तीसरी चीज़ नाज़रीन ये है कि एहतजाज बिल्कुल किया गया, ईरान की सड़कों पर एहतजाज किया गया, और वो ये एहतजाज किया गया कि यहाँ पर जो अक़वाम आलम है, यहाँ पर वो बात क्यों नहीं कर रही। बहुत सारे ममालिक हैं, जिसमें यूके है, अमेरिका है, और जो उनके दोस्त ममालिक हैं, वो कह रहे हैं कि उनके पास राइट ऑफ अटैक था, राइट ऑफ डिफेंस था इसराइल के पास, तो उन्होंने जो हमला किया है उसमें कोई बुराई नहीं है, वो कर सकते हैं, जिनके पास ये राइट है। तो वो कहा यह जा रहा है कि भाई अगर हमारी सॉवरेनिटी के ऊपर हम समझौता नहीं करेंगे, अगर आपने इस तरह से किया है, तो उसके ऊपर अक़वाम आलम को नोटिस लेना चाहिए, तमाम तर जो UN है, सलामती काउंसिल है, उसको देखना चाहिए कि ईरान के पास अब ये हक मौजूद है, हम इसके खिलाफ एहतजाज कर रहे हैं कि आपने हमारे मुल्क के अंदर आकर दरअंदाजी की कोशिश की है, और उसके कॉन्सिक्वेंसेस अब आपको भुगतने होंगे। इस पर एहतजाज भी किया गया है ईरानी अवाम की जानिब से। ये तो हो गई एक डेवलपमेंट, इसके बाद से बहुत सारी चीज़ें इस वक्त सामने आई हैं। दूसरी नाज़रीन चीज़ ये है कि मुस्लिम ममालिक
انہوں نے اس پر جو کہ ایکسپیکٹڈ تھا کہ بیان سامنے آئیں گی اور سخت اس پر کنڈیم کیا جائے گا، وہ کیا گیا۔ سعودی عربیہ کا اس پر ریئیکشن سامنے آیا، جو ایم بی ایس ہے محمد بن سلمان، انہوں نے اس کی مذمت کی، انہوں نے کہا کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے، مل بیٹھ کر بات کرنی چاہیے، جاہریت نہیں ہونی چاہیے، یہ غلط ہے، یہ وہ ہے جو کہتے ہیں۔ پھر ہم نے دیکھا کہ پاکستان نے بھی اس پر سخت ریئیکشن دیا جی کہ اس کی ہم مذمت کرتے ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے اس پر بیان دیا کہ پاکستان نہیں چاہتا کہ اس خطے کے اندر اس طرح جاہریت کو فروغ دیا جائے اور اس پر یہ کام سامنے آئے۔ لیکن امپورٹنٹلی تیسرا جو سٹیٹمنٹ تھا رجب طیب اردوان کا، ترکیہ کے صدر، انہوں نے کہا کہ بھائی اسرائیل کے اوپر خدا کی لعنت ہو، پہلی چیز۔ دوسری چیز انہوں نے بولی کہ ہم ایران کی سلامتی کی دعا کرتے ہیں اور ہم ایران کو سلامت دیکھنا چاہتے ہیں، اور ہم ایران کے ساتھ اس وقت کھڑے ہیں، مشکل میں بھی کھڑے تھے، اب بھی کھڑے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ جناب ایران کے پاس رائٹ ہے، اگر آپ ان کے ساتھ اس طرح سے کریں گے تو وہ آپ سے طاقتور بھی ہیں اور وہ آپ کو اس کا جواب دینے کی جو ہے اہلیت وہ بھی رکھتے ہیں۔ تو ہم مشکل کے اس وقت میں ایران کے ساتھ ہیں، اور جو مڈل ایسٹ کے اندر اس وقت حالات ہیں اس کا ذمہ دار صرف ایک ملک ہے، وہ ہے اسرائیل، اور ظاہری بات ہے اس کے پیچھے امریکہ کی وہ بات کر رہے تھے۔ تو مڈل ایسٹ کے جو حالات ہیں وہ اس نہج پر، اس مقام پر لانے کے جو ذمہ دار ہیں وہ اس وقت اسرائیلی ہیں، اور امریکہ کے لوگ اس کے اندر مینلی جو ہیں وہ ذمہ دار ٹھہرائے ہیں۔ اب مسلم امہ اس سے آگے کبھی گئے نہیں ہیں، امدادی چیزیں روانہ کر دیتے ہیں، بیانات آ جاتے ہیں، لیکن سب سے امپورٹنٹ ہے رول آف مسلم امہ۔ اس کے اوپر ناظرین آج یمن کا بہت ہی زبردست قسم کا سٹیٹمنٹ تھا جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کرنا تھا، سامنے آیا ہے۔ یمن نے اس کے اوپر جو بیان دیا ہے، یمنی فورسز ہیں، یحییٰ ساری ہیں اور جو وہاں پر فوج ہے، انہوں نے ایک اپنا سٹانس سامنے رکھا۔ انہوں نے کہا کہ جو عرب ممالک ہیں، جو اسلامی ممالک ہیں، اب وقت آ چکا ہے کہ ان کو ایک ہو جانا چاہیے، جس کی میں کل آپ سے بات کر رہا تھا کہ ان کو ایک پیج پر ہونا چاہیے اور ان کو متحد ہو جانا چاہیے دشمن کے خلاف۔ ایران کا ساتھ دینے کی انہوں نے اپیل کی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں، ہم یہ اپیل کرتے ہیں، ہم یہ آپ کو سجیسٹ کرتے ہیں کہ اب وقت آ چکے کہ ایک ہوں اور ایران کے ساتھ کھڑے ہو جائیں، کیونکہ ایران واحد ملک ہے جو اس وقت فلسطینیوں کے ساتھ کھڑا ہے، جن پر ظلم کی تاریخ رقم کی جا رہی ہے، ایک ان کے اوپر کس طرح سے ان کو مارا جا رہا ہے، شہید کیا جا رہا ہے، بچوں کو، عورتوں کو، مظلوموں کو۔ ایران ان کی آواز بن رہا ہے، ایران ان کا ساتھ دے رہا ہے۔ لبنان کے اندر اب تو جنگ چھڑ چکی ہے، اس کے اندر بھی صرف ایک ملک ہے، وہ ہے ایران۔ وہ اپنی تمام تر جو چیزیں ہیں اس کو سٹیک پر لگا کر ان کا مقابلہ کر رہے ہیں دشمنوں کا۔ تو آپ ایران کا ساتھ دیں کیونکہ ایران حق پر ہے، یہ کہا یمن کی جانب سے کہا گیا۔ اور انہوں نے کہا گیا کہ آپ اتنا عرصہ ظلم دیکھتے رہے، ظلم برداشت کرتے رہے اور خاموش تماشائی کا، ایک طرح سے انہوں نے انڈائریکٹلی کہا کہ تماشائی کا رول پلے کیا ہے مسلم امہ نے۔ تو اب وقت آ چکا ہے کہ آپ متحد ہو جائیں۔ ناظرین لیٹسٹ جو خبریں آ رہی ہیں، بہت ساری خبریں ہیں، مینلی لوگ جاننا چاہ رہے ہیں ایران حملہ کرے گا کہ نہیں کرے گا، اتنا کچھ ہونے کے بعد۔ ناظرین اس وقت جو انفارمیشن میں نے تمام تر ویب سائٹس دیکھی ہیں، خبریں حاصل کی ہیں مختلف سورسز سے، ایران کے حملے کا خدشہ ہے، بالکل ہے، اور اس وقت اسرائیل کے اندر ایک خوف کی فضا قائم ہے۔ وہاں کے فوجی جو ہیں وہ بھگلاہٹ کا شکار ہے، کیونکہ ایک طرف تو جو حزب اللہ ہے وہ ان کو کیڑے مکوڑوں کی طرح کچل رہا ہے، ان کے فوجیوں کو، ان کے جو وہاں پر کوشش کی جا رہی ہے زمینی کارروائی کرنے کی، وہاں پر ان کو ہزیمت کا سامنا کرنا پڑا ہے، شکست کا سامنا کرنا پڑا ہے، کیونکہ ان کے آئے روز وہاں پر درجنوں کی تعداد میں جو ہے نا فوجی وہ ہلاک ہو رہے ہیں، اسرائیلی فوجی، اور وہاں پر وہ بھگلاہٹ کا شکار ہیں، وہ لبنان کے اندر حزب اللہ کا مقابلہ نہیں کر پا رہے۔ ایک چیز۔ دوسری چیز یہ ہے کہ اب اوپر سے خطرہ یہ منڈلا رہا ہے کہ ایران کسی وقت بھی دوبارہ سے آسمان پر جو نمائش کی گئی تھی نا میزائلز کی، وہ نظر پھر آ سکتی ہے، جیسے انہوں نے کہنا ریڈی اٹیک، تو پھر سے ہمارے ساتھ نا وہ سائرن بجیں گے، دوڑنے لگیں گے لوگ، وہاں پر بھاگیں گے، دوڑیں گے، خوف پھیل جائے گا۔ تو اس وقت وہ اس پینک میں ہیں۔ اب بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں کہ ایران اٹیک نہیں کرے گا، ایران صرف ابھی ویٹ کرے گا، کچھ دن دیکھے گا کیا معاملات بنتے ہیں، شاید کوئی معاملہ جنگ بندی کی طرف جائیں، اور کچھ لوگ یہ پریڈکٹ کر رہے ہیں اینالسٹ کہ ایران حملہ کرے گا، بے شک جیسا پہلا کیا تھا ویسے کرے گا، یا شاید اس سے لائٹر نوٹ پہ کرے، صرف اپنے یہ جو انہوں نے لاسٹ حرکت کی ہے اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے، تاکہ معاملات تھوڑے کنٹرول رہیں۔ اگر ڈائریکٹ اٹیک شروع ہو گئے تو ڈیفینیٹلی مشرق وسطیٰ کے اندر جو ہے وہ حالات سنگین تر ہو جائیں گے، اور تمام تر جو دیگر ممالک ہیں، اتحادی ممالک ہیں، وہ اس میں کود سکتے ہیں۔